अस्सलाम वालेकुम साथियों। कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के पिछले एपिसोड में हमने सूरह तौबा, जो कि कुरान की 9वीं सूरह है, सूरह नंबर 9, उसकी आयत नंबर 100 यानी 100 तक का लफ्ज़ी तर्जुमा बयान किया था। आज हम इस सूरह को मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे, यानी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे इसके लफ्ज़ी तर्जुमे को। तो मैं शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और जो देहाती तुम्हारे इर्द गिर्द हैं उनमें से बाज़ मुनासिफ हैं और मदीने वालों में ये बाज़ निफाक पर अड़े हुए हैं, और तुम उन्हें नहीं जानते, हम उन्हें जानते हैं, और हम जल्द उन्हें 2 बार अज़ाब देंगे, फिर वे अज़ाब अज़ीम की तरफ लौटाए जाएंगे। और कुछ और हैं जिन्होंने अपने गुनाहों का एतराफ़ किया, उन्होंने एक अच्छा और दूसरा बुरा अमल मिला लिया। करीब है अल्लाह उन्हें माफ़ कर दे, बेशक अल्लाह बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मालों में से ज़कात ले लें, आप उन्हें पाक और साफ़ कर दें उससे, और उन पर दुआए खैर करें, बेशक आपकी दुआ उनके लिए बाइस सुकून है, और अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। क्या उन्हें इल्म नहीं कि अल्लाह ही अपने बंदों की तौबा कबूल करता है और कबूल करता है सदक़ात, और यह कि अल्लाह ही तौबा कबूल करने वाला निहायत मेहरबान है। और आप कह दें तुम अमल किए जाओ, बस अब दिखेगा अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिन तुम्हारे अमल, और तुम जल्द पोशीदा और ज़ाहिर जानने वाले अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, सो वे तुम्हें जता देगा जो तुम करते थे। और कुछ और हैं वे अल्लाह के हुक्म पर मौकूफ़ रखे गए हैं, ख्वा वे उन्हें अजाब दे और ख्वा उनकी तौबा कबूल कर ले, अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। और वे लोग जिन्होंने मस्जिद ज़िरार नुकसान पहुँचाने के लिए बनाई और कुफ्र करने के लिए और मोमिनों के दरमियान फूट डालने के लिए उसके लिए घात की जगह बनाने, जिसने अल्लाह और उसके रसूल से जंग की इससे पहले, और वे अलबत्ता कसमें खाएंगे कि हमने सिर्फ भलाई चाहिए, और अल्लाह गवाही देता है वे यकीनन झूठे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें कभी ना खड़े होना, बेशक वे मस्जिद जिसकी बुनियाद पहले दिन से तकवे पर रखी गई ज़्यादा लायक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें खड़े हों। उसमें ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि वे पाक रहे, और अल्लाह महबूब रखता है पाक रहने वालों को। सो क्या वे जिसने अपनी इमारत की बुनियाद अल्लाह के खौफ और उसकी खुशनुदी पर रखी वे बेहतर है, या वे जिसने अपनी इमारत की बुनियाद गिरने वाली खाई गड्ढे के किनारे पर रखी, सो वे उसको लेकर दोज़ख की आग में गिर पड़ी, और अल्लाह जालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। वे इमारत जिसकी उन्होंने बुनियाद रखी है हमेशा शक डालती रहेगी उनके दिलों में, मगर ये कि उनके दिल टुकड़े टुकड़े हो जाएं, और अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। बेशक अल्लाह ने ख़रीद ली मोमिनों से उनकी जानें और उनके माल, उसके बदले की उनके लिए जन्नत है। वे लड़ते हैं अल्लाह की राह में, सो वे मारते हैं और मारे भी जाते हैं। उस पर सच्चा वादा है तौरात में और इंजील और कुरान में, और अल्लाह से ज़्यादा कौन अपना वादा पूरा करने वाला है। बस अपने उस सौदे पर खुशियाँ मनाओ जो तुमने उससे सौदा किया, और ये अजीम कामयाबी है। तौबा करने वाले, इबादत करने वाले, हम्द और सना करने वाले, अल्लाह की राह में सफ़र करने वाले, रुकू करने वाले, सिजदा करने वाले, नेकी का हुक्म देने वाले और बुराई से रोकने वाले, और अल्लाह की कायम करदा हुदूद की हिफाजत करने वाले, और मोमिनों को खुशखबरी दो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोमिनों के लिए शाया नहीं कि वे मुशरिकों के लिए बख्शीश चाहें, अगरचे वे उनके करावतदार हों, उसके बाद जबकि उन पर ज़ाहिर हो गया वे दोज़ख वाले हैं। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बाप के लिए बख्शीश चाहता ना था, मगर एक वादे के सबब जो वे उस बाप से कर चुके थे। फिर जब उन पर ज़ाहिर हो गया वे अल्लाह का दुश्मन है, तो वे उससे बेजार हो गए। बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम नर्म दिल बुर्दबार थे, और अल्लाह ऐसा नहीं कि किसी को उसके बाद गुमराह करे, जबकि उसने उन्हें हिदायत दे दी जब तक उन पर वाज़े ना कर दे जिससे वे परहेज़ करें। बेशक अल्लाह हर शे का जानने वाला है।
بے شک اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی، وہ زندگی دیتا ہے اور وہی مارتا ہے، اور تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی حمایتی ہے اور نہ مددگار۔ البتہ توجہ فرمائی اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور مہاجرین اور انصار پر، وہ جنہوں نے تنگی کی گھڑی میں اس کی پیروی کی، اس کے بعد جبکہ قریب تھا کہ ان میں سے ایک فریق کے دل پھر جائیں، پھر وہ ان پر متوجہ ہوا، بے شک وہ ان پر انتہائی شفیق نہایت مہربان ہے۔ اور ان تین پر جن کا معاملہ پیچھے رکھا گیا تھا، جہاں تک کہ ان پر تنگ ہو گئی زمین اپنی کشادگی کے باوجود، اور ان پر ان کی جانیں تنگ ہو گئیں، اپنی جانوں سے تنگ آ گئے، اور انہوں نے جان لیا کہ اللہ سے کوئی پناہ نہیں مگر اس کی طرف ہے، پھر وہ ان پر اپنی رحمت سے متوجہ ہوا تاکہ وہ توبہ کریں، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ لائق نہ تھا مدینہ والوں کے لیے اور انہیں جو ان کے ارد گرد دیہاتی ہیں، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہ جائیں، اور یہ کہ وہ زیادہ چاہیں اپنی جانوں کو ان کی جان سے، یہ اس لیے کہ ان کو نہیں پہنچتی کوئی پیاس اور نہ کوئی مشقت اور نہ کوئی بھوک اللہ کی راہ میں، اور نہ وہ ایسا قدم رکھتے ہوں کہ کافر غصہ ہوں، اور نہ وہ حاصل کرتے ہیں دشمن سے کوئی چیز مگر اس سے اس کے بدلے ان کے لیے نیک عمل لکھا جاتا ہے، بے شک اللہ اجر ضائع نہیں کرتا نیکوکاروں کا۔ اور وہ کوئی چھوٹا یا بڑا کام یا زیادہ خرچ نہیں کرتے، اور نہ وہ پار کرتے ہیں کوئی میدان مگر ان کے لیے لکھ دیا جاتا ہے تاکہ اللہ ان کے اعمال کی انہیں بہترین جزا دے۔ اور نہیں تھا ضروری کہ مومن سب کے سب نکلیں، پس کیوں نہ ان پر ہر آبادی سے کچھ لوگ نکل کر آئیں تاکہ وہ سمجھ حاصل کرتے دین میں، اور تاکہ وہ اپنی قوم کو ڈر سناتے جب ان کی طرف لوٹتے، عجب نہیں اپنی قوم کو ڈر سناتے جب ان کی طرف لوٹتے، عجب نہیں وہ گناہوں سے بچتے رہتے۔ اے مومنو، اپنے نزدیک کے کافروں سے لڑو، اور چاہیے کہ وہ تمہارے اندر پائیں سختی، اور جان لو اللہ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے۔ اور جب کوئی صورت نازل کی جاتی ہے تو ان میں سے بعض کہتے ہیں، اس صورت نے تم میں سے کس کا ایمان زیادہ کر دیا ہے؟ سو جو لوگ ایمان لائے ہیں اس نے زیادہ کر دیا ہے ان کا ایمان، اور وہ خوشیاں مناتے ہیں، اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے اس نے زیادہ کر دی ان کی گندگی پر گندگی، اور وہ مرنے تک کافر ہی رہیں۔ کیا وہ نہیں دیکھتے کہ ہر سال آزمائے جاتے ہیں ایک بار؟ کیا وہ نہیں دیکھتے کہ وہ ہر سال آزمائے جاتے ہیں ایک بار یا دو بار، پھر نہ وہ توبہ کرتے ہیں اور نہ نصیحت پکڑتے ہیں؟ اور جب اتاری جاتی ہے کوئی صورت تو ان میں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگتا ہے، کیا تمہیں کوئی مسلمان دیکھتا ہے؟ پھر وہ پھر جاتے ہیں، اللہ نے ان کے دل پھیر دیے کیونکہ وہ لوگ سمجھ نہیں رکھتے۔ البتہ تمہارے پاس آیا ایک رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے، جو تمہیں تکلیف پہنچے اس پر بھرا ہے تمہاری بھلائی کا، بہت خواہش مند ہے، مومنوں پر شفیق نہایت مہربان ہے۔ پھر اگر وہ منہ موڑے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں، مجھے کافی ہے اللہ، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور یہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ ساتھیوں، آج ہم نے سورہ توبہ جو کہ قرآن کی سورہ نمبر 9 تھی اسے کمپلیٹ کر لیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ سے ہم سورہ یونس کی شروعات کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے یہی گزارش ہے کہ قرآن کے ترجموں کو عام کرتے جائیے، عوام میں پھیلاتے جائیے، قرآن کی بات کو جتنا ہو سکے لوگوں تک پہنچاتے جائیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے، اور ہماری جو بھی پریشانیاں ہیں، چاہے وہ جسمانی ہوں، چاہے وہ معاشی ہوں، چاہے وہ سماجی ہوں، چاہے وہ کسی بھی طریقے کی ہوں، اللہ تعالیٰ ان ساری پریشانیوں کو دور کرے اور اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت سب ہمارے اوپر نازل کرے۔ اس کے ساتھ آپ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔